अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो टॉपिक है वो है दरूद शरीफ और फरिश्ते। इस टॉपिक से मैं आपको डिफरेंट अहादीस सुनाऊंगी और जो बुजुर्गों ने कहा है वो कुछ बातें बताऊंगी। कहा जाता है कि जो भी शख्स हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम पढ़ता है, अल्लाह ताला फरिश्तों की ड्यूटी लगा देते हैं कि वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम पढ़ने वालों पर सलाम भेजते रहें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर मेरी अजमत के पेश नज़र दरूद पढ़े तो अल्लाह ताला उन कलमात की बरकत से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है। उस फरिश्ते के दो पर होते हैं, एक मशरिक में, दूसरा मगरिब में। उसके दोनों पाँव जमीन के नीचे और उसकी गर्दन अर्श के साथ टकरा रही होती है। अल्लाह ताला उस फरिश्ते से फरमाते हैं, तू इस शख्स पर सलाम और रहमत की दुआ कर जिस तरह इसने मेरे नबी पर दरूद और सलाम पढ़ा है। फिर वो फरिश्ता क़यामत तक उस आदमी के लिए बख्शिश और रहमत की दुआ मांगता रहता है। हज़रत उन्स रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने अर्श के नीचे एक नूर का समंदर पैदा फरमाया, फिर दो बाजुओं वाला फरिश्ता पैदा किया। उस फरिश्ते का एक बाजू मशरिक में और दूसरा मगरिब में है। उसका सर अर्श के नीचे और दोनों पाँव सातवीं जमीन से भी नीचे हैं। जब कोई मुसलमान शबान के महीने में मुझ पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस फरिश्ते को हुक्म देता है कि वो माए हयात में गौता लगाए। वो फरिश्ता उस समुंदर में गौता लगाता है, फिर जब बाहर निकलता है तो अपने बाजुओं को झाड़ता है तो उसके हर एक पर से कतरात टपकते हैं। अल्लाह ताला हर एक कतरे से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है जो क़यामत के दिन तक उस दरूद पढ़ने वाले मुसलमान के लिए दुआए मग़फ़िरत करता रहता है। एक जगह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और कहने लगे कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स आप पर सलातो सलाम पढ़ता है 70,000 फरिश्ते उसके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं और जिसके लिए फरिश्ते इस्तग़फ़ार करें वो अहले जन्नत में से होता है। इसी तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, इसराफील, इज़राइल और मीकाईल अलैहिस्सलाम आए। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ेगा मैं उसका हाथ पकड़कर उसे पुल सरात से गुजार दूंगा। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ा मैं उसे आपके औज़ से पानी पिलाऊंगा। इसराफील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दरूद पढ़ा तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा करूंगा और मैं उस वक्त तक सर नहीं उठाऊंगा जब तक अल्लाह ताला उसे बख्श ना दे। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने आप पर 10 मरतबा दरूद पढ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उसकी रूह को ऐसे कब्ज़ करूंगा जिस तरह अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की अरवाह तैयबा को कब्ज़ करता हूँ। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मोमिन मुझ पर दरूद पढ़ता है तो उस दरूद को लेकर अल्लाह ताला के अज़न के साथ एक फरिश्ता मेरी कब्र पर आता है। फिर वो फरिश्ता मुझसे कहता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत में से एक फलां शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ा है। मैं उस फरिश्ते से कहता हूँ कि मेरी तरफ से उस दरूद पढ़ने वाले शख्स पर 10 रहमतें पहुँचा दो और उसे जाकर कहो कि तुम्हारे लिए तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हलाल हो गई है। फिर वो फरिश्ता ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू कर देता है यहाँ तक कि वो अर्श तक पहुँच जाता है। फिर वो अल्लाह ताला से अर्ज करता है, ए मेरे रब, बेशक फलां बिन फलां ने तेरे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मेरी तरफ से उस तक 10 रहमतें पहुंचा दो। फिर अल्लाह ताला दरूद के हर हर्फ से एक फरिश्ता पैदा फरमाता है। उस फरिश्ते के 360 सर होते हैं और हर एक सर में 360 चेहरे और हर एक चेहरे में 360 मुंह और हर एक मुंह में
360 زبانیں ہوتی ہیں۔ وہ فرشتہ ہر ایک زبان کے ساتھ کلام کرتا ہے اور 360 طرح کے طریقے سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے اور قیامت تک اس کا ثواب اس درود پاک پڑھنے والے آدمی کے نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر بکثرت درود پڑھو، بے شک اللہ تعالیٰ نے میری قبر کے پاس ایک فرشتہ مقرر فرما دیا ہے۔ جب میرا کوئی امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے، مجھ سے وہ فرشتہ کہتا ہے، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں بن فلاں نے آپ پر صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا ہے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں جو گھومتے رہتے ہیں اور میری امت کا مجھے سلام پہنچاتے ہیں۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت کیا گیا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے خاص نورانی فرشتے جو صرف جمعے یا جمعرات کو زمین پر آتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں سونے کے قلم ہوتے ہیں اور چاندی کی دواتیں اور نور کے کاغذ، ان پر صرف وہ درود شریف لکھتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا جاتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اس طرح کہا کہ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے ایسی جزائے خیر دے جس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حقدار ہیں، تو 70 فرشتے 1000 دن صبح کے وقت اس کی خدمت میں جت جاتے ہیں۔ انس بن الحسین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 جو درود شریف کے بارے میں نازل ہوئی ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک یہ پوشیدہ علم ہے، اگر تم لوگ مجھ سے اس بارے میں سوال نہ کرتے تو میں تمہیں کچھ نہ بتاتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے میرے لیے 2 فرشتے مقرر فرما دیے ہیں، جس مسلمان کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود بھیجے تو وہ دونوں فرشتے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ تیری مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اور فرشتے ان کے جواب میں آمین کہتے ہیں۔ اور جس مسلمان کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے تو وہ دونوں فرشتے کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ تیری مغفرت نہ کرے، اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے آمین کہتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں جو زمین میں پھرتے رہتے ہیں اور ذکر کے حلقے ڈھونڈتے ہیں، پھر جب وہاں آتے ہیں تو ان پر چھا جاتے ہیں، پھر اپنے قاصد اللہ کی بارگاہ میں آسمان کی طرف بھیج دیتے ہیں۔ وہ عرض کرتے ہیں، اے ہمارے رب، ہم تیرے بندوں کے پاس آئے جو تیری نعمتوں کی تعظیم کرتے اور تیری کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخرت اور دنیا کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان پر میری رحمت پھیلا کر ڈھانپ دو۔ وہ عرض کرتے ہیں، الہی، ان میں فلاں بڑا گناہگار بھی تھا جو ویسے ہی ان میں آ ملا تھا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس پر بھی میری رحمت کا سایہ کر دو، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا ہم نشیں بدبخت نہیں رہتا۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سے فرشتے ہاتھوں میں چاندی کے ورق لیے اور سونے کے قلم لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے والوں کا درود شریف لکھتے ہیں اور کہتے ہیں، ذکر کیے جاؤ، اللہ تم پر رحم فرمائے، زیادہ کرو، اللہ تمہیں زیادہ دے گا۔ جب وہ ذکر شروع کرتے ہیں، ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ان کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان پر متوجہ ہوتا ہے جب تک وہ کسی اور گفتگو میں مصروف نہ ہو جائیں یا ادھر ادھر بکھر نہ جائیں۔ جب وہ منتشر ہو جاتے ہیں تو زیارت کرنے والے فرشتے بھی اٹھ کر چلے جاتے ہیں اور ذکر کے حلقے تلاش کرنے لگتے ہیں۔ ابن حبیرہ کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آنکھیں بند کیے درود شریف پڑھ رہا تھا۔ میں نے اپنی پلکوں کے باہر ایک کاتب کو دیکھا، یعنی لکھنے والے کو دیکھا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر میرا پڑھا جانے والا درود شریف کالی سیاہی سے کاغذ پر لکھ رہا تھا۔ مجھے کاغذ پر وہ حروف نظر آ رہے تھے۔ میں نے آنکھ کھول دی تاکہ اپنی نگاہ سے دیکھ لوں۔ میں نے دیکھا کہ وہ میری نگاہوں سے اوجھل ہو رہا تھا، یہاں تک کہ میں نے اس کے کپڑوں کی سفیدی دیکھ لی۔
الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔